अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन काम, मैं इस्लीम ईवान हूँ और हाज़िर हूँ एक नई वीडियो लेके आपके सामने। नाज़रीन काम, काज़ी साहब जो है वो कुर्सी पर जब तक मुतमक्कन था उसकी रोब और दबदबा जो था वो जारी था। कुर्सी से उतरते ही काज़ी साहब के साथ क्या हो रहा है, आप ज़रा ये वीडियो देखिए और इस वीडियो में मोईद पीरज़ादा साहब जो हैं वो आपको बताते हुए नज़र आते हैं। आप ज़रा ये वीडियो देखिए, फिर इसके ऊपर बात करते हैं। काजी फायज ईसा साहब की बरतानिया में लंदन में इज्जत अफजाई की, वो ऑल स्ट्रेच ऑफ इमेजिनेशन, ये एक एहतजाज था। सार आलम साहब वहाँ पे ये फरमा रहे हैं, जुमला जरा आप उनका सुने। ये मुल्क सजा देता है शख्स को जो आइन और कानून पे चलने की करे। हाथ हो गया बेचारे इसहाक डार साहब के साथ। चीनी एम्बेसडर वापस डाइस पे आ गए, हालांकि तकरीब खत्म हो चुकी थी, लोग उठ रहे थे, तालियां वालियां हो रही थी। उन्होंने कहा कि ये बात जो इसहाक डार साहब ने कही है ये बिल्कुल भी सही नहीं है। तो काजी फायज ईसा साहब की बरतानिया में लंदन में मिडिल टेम्पल के बाहर कुछ पाकिस्तानी जो प्रोटेस्टर्स हैं, पाकिस्तानी ओरिजिन प्रोटेस्टर्स, कुछ बरतानवी हैं, कुछ ब्रिटिश सिटीज़न हैं, कुछ पाकिस्तानी ओरिजिन के, उन्होंने जिस तरह से काजी फायज ईसा साहब की इज़्ज़त अफजाई की, वो ऑल स्ट्रेच ऑफ इमेजिनेशन, ये एक एहतजाज था। लेकिन इस एहतजाज को जिस तरह से पाकिस्तान में प्रेजेंट किया गया, जिस तरह से इसके ऊपर निज़ाम हुकूमत, निज़ाम सियासत ने रिएक्ट किया, और उसके बाद जिस तरह से पाकिस्तान के मीडिया से इस पर रिएक्शन हुआ, ये रिएक्शन करवाया गया, उसे देख के मैं हैरान परेशान हूँ और परेशान होकर हैरान होता हूँ। वैसे तो ये मानना पड़ेगा कि गुज़िश्ता 30 महीनों में बदनसीब अन इस्लामिक नॉन रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान के जो हालात हो चुके हैं, वहाँ किसी भी चीज़ को देख के हैरान होना नहीं चाहिए। लेकिन उसके बावजूद कि जिस तरह का एक रिएक्शन बिल्डअप किया गया है पाकिस्तान में, उसे देख के मुझे बहुत ज़्यादा हैरानगी हुई। हैरानगी इसलिए हुई कि काजी फायज ईसा साहब खुद कहते हैं कि मैं बरतानिया से पढ़ के गया हूँ। उनका तो दावा यह है कि उनके वालिद साहब भी मिडिल टेम्पल से, उन्होंने भी बार किया था, और ज़ाहिर है कि मोहसिन नकवी साहब ने भी आगे पीछे इधर ही दुनिया गुजारी है। तो ये तो बड़ी कॉमन सी बात है कि बरतानिया में, यूरोप में, अमेरिका में, नॉर्थ अमेरिका में, ऑस्ट्रेलिया में, न्यूजीलैंड में, कनाडा में जो पॉलिटिकल प्रोटेस्ट और जो रिएक्शन होता है पब्लिक फिगर्स के ख़िलाफ़, वो इसी किस्म का होता है। पब्लिक जो फिगर्स हैं, आम आदमी के ख़िलाफ़ कभी इस किस्म का रिएक्शन नहीं होता सड़क पे, लेकिन पब्लिक फिगर्स को लोग पानी की बोतलें भी मारते हैं, उनके ऊपर ड्रिंक्स भी फेंकते हैं, खाने पीने की चीज़ें भी फेंक देते हैं, जूते भी मारते हैं, गंदे अंडे और टमाटर भी मारते हैं। और जब तक कोई किसी को जिस्मानी नुकसान ना पहुँचाता हो, उसको ईंट ना मारे, पत्थर ना मारे, किसी असले से उस पर हमला ना करे, ये कभी भी कॉग्निजेबल ऑफेंस नहीं होता। लेकिन जिस तरह से पाकिस्तान के मीडिया पे इस पे रिएक्शन हुआ है, वो बड़ा हैरानकुन है। सबसे पहले मैं आपको क्लिप दिखाता हूँ पाकिस्तान की मुमताज़ टीवी एंकर पर्सन जनाब महर बुखारी साहिबा का, जिन्होंने लिया हुआ है अपने प्रोग्राम के अंदर शेख वकास अकरम को, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेक्रेटरी इन्फॉर्मेशन, और फिर वो एक बिल्डअप करती हैं, ऐसा बिल्डअप करती हैं, ऐसा स्ट्रक्चर बिल्डअप करती हैं, ऐसा लगता है कि वो शेख वकास अकरम को परसुएड कर लेंगी कि शेख वकास अकरम भी धाड़े मार मार के रोना शुरू कर दें और महर बुखारी के साथ ही अपॉलॉजी के प्रोसेस में शामिल हो जाएं कि काजी फायज ईसा साहब के साथ जो कुछ हुआ उस पर मुझे भी बड़ा अफसोस है, ऐसा नहीं होना चाहिए था। जब महर बुखारी अपने ये केस बिल्डअप कर रही थी, तो चंद लम्हों के लिए मुझे लगा कि ओहो, ऐसा ना हो कि कहीं शेख वकास अकरम जो है इस कल्चरल ब्लैकमेल का शिकार हो जाएं और वो भी कह दें कि ऐसा नहीं होना चाहिए था। मुझे बड़ा अफसोस है, लेकिन मुझे बड़ी दिली खुशी और मुसरत है कि शेख वकास अकरम इस कल्चरल ब्लैकमेल का शिकार नहीं हुए, और उन्होंने एक ऐसी खूबसूरत सी वहाँ पे स्माइल दी कि वो समझ गए हैं कि ये क्या नाटक है, और उन्होंने कहा कि आपको अपोलोजाइज़ करना है, आपको अफसोस हुआ होगा, मुझे इस पर कोई अपोलोजाइज़ नहीं करना, मुझे इस पर कोई अफसोस नहीं है। और फिर उन्होंने अपना एक पॉइंट ऑफ व्यू वहाँ पर रखा। वो चंद सेकेंड्स का क्लिप मैं आपको दिखाता हूँ। शेख साहब, एक आज बड़ी गैर मामूली चीज़ देखने को मिली और उसकी मजम्मत भी करनी चाहिए। हमारे साबिक चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा साहब को निकलना पड़ा जब उनकी गाड़ी पे हमला हुआ। सर, वजीर दाखिला मोहसिन नकवी, मैं बिल्कुल मजम्मत नहीं करूंगा, आप करें मजम्मत, मैं बिल्कुल मजम्मत नहीं करूंगा। मैं ये समझता हूं कि जिस वक्त आप कुर्सियों के ऊपर बैठे हो तो और आप ऐसे गंदे फैसले करें, आप इंसाफ जो है उसकी नफी करें, आप पार्टी बन जाएं, आप मुनसिफ हो और पार्टी बन के आप लोगों से बैट छीन लें, आप जाती हैसियत में उन पे ऑब्जर्वेशंस दें, आपकी फैमिली जो है वो एक मुल्क की सबसे बड़ी पार्टी के खिलाफ बातें करे, तो फिर अवाम का हक है। लेकिन अब मैं आपको एक ऐसा क्लिप दिखाता हूँ जिसको देख के आप महर बुखारी साहिबा का जो इखलाकी लेक्चर था उसको बिल्कुल भूल जाएंगे और महर बुखारी को माफ़ भी कर देंगे। ये क्लिप है जनाब तलत हुसैन साहब के टीवी प्रोग्राम का।
طلعت حسین صاحب کے ساتھ محفل گفتگو ہیں. ایک طرف افسار عالم پارٹیسپینٹ ہیں, ساتھ ان کے شہزاد اقبال جو جیو کے اینکر پرسن ہیں. شہزاد اقبال صاحب کے ویسے چہرے سے ایسے لگ رہا ہے, کچھ ایسے وہ نیچے دیکھ رہے ہیں کہ ان کو کچھ شرمساری سی محسوس ہو رہی ہے کہ میں کس قسم کی فضول ڈسکشن کے اندر پھنس گیا ہوں. مجھے ویسے ان کا پرسپیکٹیو نہیں پتہ, لیکن مجھے ان کے فیس ایکسپریشن سے لگ رہا ہے. بہرحال افسار عالم صاحب اس میں بہت بول رہے ہیں. اور دوسری طرف تشریف رکھتی ہیں جناب غریدہ فاروقی صاحبہ, اور ان کے ساتھ تشریف رکھتی ہیں منزہ جہانگیر. اب طلعت حسین صاحب کا اپنا کیا پرسپیکٹیو ہے اس ایشو پہ مجھے نہیں پتہ. ان کا بہت سیریس سا ایکسپریشن ہے, وہ صرف سوال پوچھتے ہیں اس کلپ کے اندر. منزہ کا بھی پرسپیکٹیو نہیں پتہ چلا. البتہ غریدہ فاروقی صاحب یہ کہہ رہی ہیں کہ اس سے پہلے جو لوگ تھے, یعنی ثاقب نثار کی طرف اشارہ کر کے کہہ رہی ہیں کہ ان کے جو مخالفین تھے وہ بڑے ڈیسنٹ لوگ تھے, شریف النفس قسم کے لوگ تھے. وہ مخالفین کون تھے ثاقب نثار صاحب کے جو ڈیسنٹ لوگ تھے, شریف النفس تھے؟ وہ ہیں شریف زرداری اور ان کا ٹولہ. اچھا, میں نے آج تک ہمیشہ یہ ذکر سنا ہے, پی ڈی ایم 1 اور پی ڈی ایم 2 کے جتنے بھی لوئل اینکر پرسنز ہیں, میڈیا کے لوگ ہیں, یہ ایک آدھ جملے میں یہ ذکر تو ضرور کر دیتے ہیں کہ ثاقب نثار نے بھی یہ کیا تھا, یا ثاقب نثار نے جو کچھ کیا تھا ایک دم ایکویٹ کر دیتے ہیں ثاقب نثار کو قاضی فائز عیسیٰ کے ساتھ. حالانکہ کہیں پر بھی آپ کو کسی بھی ٹی وی پروگرام کے اندر کوئی 2 ڈھائی 3 منٹ لگا کے یہ بتاتا ہوا آپ کو نہیں ملے گا کہ ثاقب نثار صاحب نے کون سے بڑے بڑے جرم کیے, جرم نمبر 1, جرم نمبر 2, جرم نمبر 3, جس کو قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے دور حکومت کے دور اقتدار کے ساتھ کمپیئر کیا جا سکتا ہے. خیر چھوڑتے ہیں اس بات کو, میں آ جاؤں اصل چیز کی طرف. افسار عالم صاحب کا وہاں پہ غیظ و غضب اور غصہ جو ہے وہ بہت ہی حیران ہے. میں سوچ رہا تھا یہ اوریجنل فیلنگ ہے, یہ ان کے اندر سے ہی فیلنگ آ رہی ہے, یا وہ اداکاری کے اتنے بڑے ماہر ہیں. یعنی افسار عالم صاحب وہاں پہ یہ فرما رہے ہیں, جملہ ذرا آپ ان کا سنیں. وہ یہ فرما رہے ہیں کہ جو بھی پاکستان کا مسئلہ یہ ہے کہ جو بھی پاکستان میں آئین و قانون پہ عمل کرتا ہے, جو شریف آدمی ہوتا ہے, اس کا پاکستانی یہی حشر کرتے ہیں. اور یہ کس کے بارے میں وہ کہہ رہے ہیں؟ وہ یہ کہہ رہے ہیں جناب قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے حوالے سے کہ آپ جو یہ ثاقب نثار کے ساتھ نہیں ہوگا, یہ پاشا کے ساتھ نہیں ہوگا, اس لیے کہ ان کو جو اوپوننٹس ہیں وہ طرح ملے ہیں. ایک اوپوننٹس جو ہیں وہ ایک عالی ظرف ان کو اوپوننٹس ملے ہیں, یہ پرابلم بھی ہے. دیکھیں یہ ریس ٹو دا باٹم ہو جائے گی نا. میں صرف یہ کہہ رہا ہوں یہ ان لوگوں کے ساتھ نہیں ہوگا, یہ قاضی فائز عیسیٰ کے ساتھ ہوگا, کیونکہ اس نے ایک رائچس سٹینڈ لیا, اس نے آئین اور قانون پہ چلنے. یہ ملک سزا دیتا ہے اس شخص کو جو آئین اور قانون پہ چلنے کی کرے, اور ہر اس فراڈیے کو, 2 نمبر کو یہ ریاست اس کو پروٹیکٹ کرتے ہیں, اس کو پروموٹ کرتے ہیں. جی ناظرین کرام, آپ نے ویڈیو میں ملاحظہ فرمایا کہ جس طریقے سے قاضی صاحب کی عزت افزائی ہو رہی ہے ملکوں جہاں وہ جاتے ہیں, ذلت ان کا پیچھا کرتے ہوئے آپ کو نظر آتی ہے. اور لندن میں آپ نے جیسے دیکھا کہ وہ گئے, اور یہ بات اس طرح نہیں ہے کہ قاضی صاحب کے ساتھ کسی کی ذاتی دشمنی ہے یا کچھ ہے. قاضی صاحب نے جس طریقے سے جانبدارانہ فیصلے کیے پاکستان میں, پھر اس کے اوپر وہ ڈٹ گئے, اور جس طرح پی ٹی آئی سے ان کا نشان چھین لیا گیا, پھر الیکشن میں ان کو ایسے بے یار و مددگار دھکیل دیا گیا. یعنی کسی بھی جمہوری معاشرے میں یہ چیز نہیں ہوتی. اگر خدا نخواستہ کوئی الیکشن کمیشن میں کوئی ابہام بھی تھا تو قاضی صاحب جو ہے وہ اپنے کسی سو موٹو ایکشن میں بھی یہ بات بتا سکتے تھے, جیسے کہ بعد میں انہوں نے خود بھی اس کا اعتراف کیا کہ جی ہم نے بحیثیت پارٹی جو ہے وہ پی ٹی آئی پر بین نہیں لگایا تھا. لیکن ناظرین کرام, چونکہ ان کو پی ٹی آئی کو جو ہے وہ کھڑے لائن لگانا جو تھا وہ منظور تھا, اس لیے قاضی صاحب نے جو ہے ہر وہ فیصلہ کیا یعنی جو کہ ان کے منصب کے جو ہے بالکل خلاف تھا. تو آج وہی فیصلے جو ہے ناظرین کرام ان کی ذلت کا باعث بنتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. ظاہر ہے کہ جو آدمی اپنے منصب کی جو ہے وہ پہچان نہیں کرتا, جو اپنے منصب کی قدر نہیں کرتا اور منصب کی جو ہے وہ عزت نہیں رکھتا, تو اس کی بھی عزت پھر نہیں رکھی جاتی. تو اسی طرح ہی ہو رہا ہے در بدر جو ہے وہ قاضی صاحب کے ساتھ. اور جو میڈیا, پاکستانی میڈیا ہے, اس کا بھی وحید بزادہ صاحب نے آپ کو بتایا کہ کس طریقے سے پاکستانی میڈیا وہ زبان بول رہا ہے کہ جو اس سے بلوائی جا رہی ہے. یعنی کوئی اس کا اپنا آزادی اظہار رائے والا وہ کوئی سین نظر نہیں آتا آپ کو. تو دیکھتے ہیں یہ فسطائیت کب تک چلتی ہے, تو انتظار کرتے ہیں, آپ بھی کریں, میں بھی کرتا ہوں. امید ہے ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی. اگر آپ کو اچھی لگتی ہے تو اس کو لائک کیجئے, میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے. ملتے ہیں آپ کے ساتھ کسی اور موضوع, کسی اور ویڈیو میں. تب تک کے لیے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.